ईरान ने अमेरिका को वो मार मारी है कि उसका फ़ौजी तवाज़ुन बिगड़ गया है और उसको समझ नहीं आ रहा कि वो कहाँ खड़ा रहे और कहाँ से चला जाए। और इसी के साथ साथ पूरी दुनिया को ये भी पता चल गया है कि अमेरिका की जेब में अब कुछ पैसे वैसे नहीं हैं। अगर उसके पास कहीं कोई तवील जंग लड़ने का कोई मौका आ गया तो ना उसके पास माली वसाइल हैं, ना उसके पास इतनी ताकतवर फ़ौज है और ना ही उसका कोई ऐसी मिलिट्री अलाइनमेंट मौजूद है जिसकी वजह से वो किसी भी जगह खड़े होकर बहुत देर तक बहुत से मुल्कों के साथ जंग लड़ सके। वो तवील जंग के अब काबिल नहीं रहा। और इसी दौरान जब ये सारा मामला बन रहा है, एक ख़बर आई सामने जिसमें बताया गया कि डोनाल्ड ट्रंप अब इस बात पर नाराज़ हैं कि अमेरिकी फ़ौज जनूबी कोरिया की फ़ौज के साथ मिलकर एक मिलिट्री एक्सरसाइज क्यों कर रही है और वो 11 दिन की क्यों कर रही है। और उससे उनका बहुत अच्छा और पुराना दोस्त किम जोंग उन, जो शुमाली कोरिया का सरबराह है, वो नाराज़ हो जाएगा। और उसके नाराज़ी से वो इतना ज़्यादा डर रहे हैं कि अब उनको अब ये फ़ील हो रहा है कि उन्हें अपनी फ़ौज को उस तमाम जगह से वापस निकाल लेना चाहिए मिलिट्री की एक्सरसाइजेस के नाम पे, जहां किम जोंग उन ये समझ रहा है कि वहां पर मिलिट्री एक्सरसाइजेस नहीं होनी चाहिए। इसीलिए डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी फ़ौज को कहा है कि अपनी मिलिट्री एक्सरसाइजेस को समेटो, उसको मुख्तसर करो और वहां पर अब कोई ऐसा तासुर नहीं जाना चाहिए जिससे शुमाली कोरिया को कोई की दिल आज़ारी हो और किम जोंग उन को ऐसा कहीं बुरा ना लग जाए। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। जो पैसिफिक ओशन में बहरुल काहिल में जो हो रहा है वो बहुत ही डिफरेंट हो रहा है और मशरिक़ वस्ता से इसका बराह रास्त एक कनेक्शन डेवलप हो रहा है, क्योंकि मशरिक़ वस्ता में जितनी बुरी तरह अमरीकी फ़ौज पिटी है उसके वो ना सिर्फ बिखर गई है अस्करी तौर पे भी, बल्कि माली तौर पे भी बहुत बुरी तरह अमेरिका टूट गया है। ऑलरेडी कर्ज़ों में जकड़ा हुआ था अमेरिका और उसके बाद अब ये पता चल रहा है कि उसको बहुत ज़्यादा पैसे चाहिए सिर्फ अपने आप को संभाले रखने के लिए। इसके बाद उसको अपने आप को बेहतर करने के लिए पैसे चाहिए होंगे और उससे अगले दर्जे पे जाकर उसको सुपर पावर बनने के लिए शदीद माली वसाइल दरकार हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो सुपर पावर का टाइटल ईरान ने अमेरिका से छीन लिया था उसको दोबारा हासिल करने के लिए जिस कदर फ़ंड्स दस्तियाब हैं उसका अशरे अशीर भी अमेरिका के पास अभी दस्तियाब नहीं है। और इसीलिए उसका फ़ौजी तवाज़ुन, उसकी सफ़बंदी जो मुख्तलिफ़ जगहों पर उसने की थी जहाँ उसके एयरक्राफ्ट कैरियर्स खड़े हुए थे और इसी के साथ साथ उसकी फ़ौज खड़ी थी, वो सब चीज़ें बिखर रही हैं, टूट रही है। वो सफ़बंदी अब पहले जैसी नहीं रही, वो पाश पाश हो रही है। और इसी के दौरान अमेरिका और जनूबी कोरिया मिलकर एक मुश्तरका फ़ौजी मशक़ें करने जा रहे थे जिसमें तकरीबन 18,000 जनूबी कोरिया के फ़ौजी थे और 28,500 अमरीकी फ़ौजी जो जनूबी कोरिया में अपनी बेसिस में तैनात हैं। उनका भी एक बड़ा हिस्सा इस मिलिट्री एक्सरसाइज में, मिलिट्री ड्रिल्स में हिस्सा ले रहा था। लेकिन अब मामला ये है कि वो ड्रिल्स अब मुख्तसर कर दी जाएंगी क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप को अब ये एहसास हो गया है कि वहाँ से उनका एक एयरक्राफ्ट कैरियर हटा लिया गया है। जापान के करीब जो पानियों में जॉर्ज वाशिंगटन एक एयरक्राफ्ट कैरियर था उसको अब मशरिक़ वस्ता भेजा जा रहा है। तो पैसिफिक ओशन में अब ऐसा कोई मिलिट्री बैलेंस रहा ही नहीं है कि जिसकी वजह से अमेरिका कॉन्फिडेंट होकर ये कह सके कि अगर जापान पे कोई बुरा वक्त आता है, साउथ कोरिया पे कोई बुरा वक्त आता है तो वो उसको बचा लेगा। अब इन्हीं मिलिट्री ड्रिल्स के जवाब में शुमाली कोरिया ने बहुत ज़्यादा नाराज़गी का इजहार किया था और एक बैलिस्टिक मिसाइल फायर करके बताया था कि मैं बहुत नाराज़ हूँ और अगर ये मिलिट्री ड्रिल इसी तरह जारी रही तो फिर मैं भी अपनी ताकत दिखाने के लिए हक़ बजाने भूंगा। और इसीलिए अब डोनाल्ड ट्रंप को ये फ़िक्र खाई जा रही थी कि अगर हमने ये मिलिट्री ड्रिल्स 27 अगस्त तक जारी रखें, 11 रोज़ तक जारी रखें तो किम जोंग उन बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाएंगे और उनके नाराज़ हो जाने का बराह रास्त मतलब ये है कि रशिया यहाँ सामने भी आ सकता है, उसकी मदद को आ सकता है और कोई एडवेंचर हो सकता है जो मिस एडवेंचर में भी तब्दील हो सकता है। इसी तरह चाइना अपनी मिलिट्री अलाइनमेंट जो यहाँ पर मजबूत कर रहा था, मिलिट्री बिल्डअप कर रहा था और पैसिफिक ओशन में अपनी मौजूदगी एयरक्राफ्ट कैरियर्स की सूरत में, बहुत ज़्यादा एयरक्राफ्ट कैरियर्स की सूरत में बढ़ा रहा था, उसको भी ये मौका मिल सकता है कहीं कि वो भी ताइवान के मामले में, जापान के मामले में या किसी और मामले में कहीं ना कहीं अपना कोई हिस्सा डाल सके। इसीलिए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि कहीं कशीदगी इतनी ना बढ़ जाए कि मामलात उनके हाथ से यहाँ भी निकल जाएं जिस तरह बिल्कुल ईरान के हाथ से निकल गए थे। और अब मामला ये है कि चूँकि उनकी जेब में पैसे ही नहीं हैं, बहुत ज़्यादा कोई एडवेंचर नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा कोई थ्रिल का मुजाहरा नहीं कर सकते, इसीलिए वो अब हर वॉर थिएटर के अंदर एक खामोश किरदार के तौर पर उभर कर सामने आ रहे हैं। ईरान के ख़िलाफ़ जंग में अमरीकी फ़ौज मशरिक़ वस्ता में ठंडी पड़ी है, बेजान पड़ी है और वो अभी अपने टूथपेस्ट और साबुन और खाने और डिओड्रेंट्स के मामलात से बाहर नहीं निकल पा रही और उसको पता चल रहा है कि अब फ़ासला किसे कहते हैं, माली वसाइल किसे कहते हैं, क्योंकि अब जो चीज़ उनको
بحرین کی کسی جگہ سے دستیاب تھی وہ اب ڈیگو گارشیا سے آ رہی ہے، جو کہ تقریباً 4,500 کلومیٹر دور ہے مشرق وسطیٰ سے۔ اگر وہاں سے کوئی چیز چل کر آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ دیر سے بھی پہنچے گی اور اس سے لاجسٹکس کی جو بہت زیادہ ایک کاسٹ ہوتی ہے وہ بھی بڑھ جائے گی۔ تو اسی لیے امریکہ اب بہت اپنے آپ کو محدود کر کے بیٹھا ہے۔ وہ کہہ تو رہا ہے کہ وہ ایک سپر پاور ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ کے اندر اس کا ایک خاموش کردار پوری دنیا کو یہ بات بتا رہا ہے کہ اس کی جیب میں اب پیسے نہیں رہے، اور اس کی ملٹری الائنمنٹ جب کوئی چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے تبدیل کرا لیتا ہے۔ یعنی بحر الکاہل یعنی پیسیفک اوشن میں کھڑا ہوا ایک ایئر کرافٹ کیریئر جارج واشنگٹن اس لیے وہاں سے ہٹا لیا گیا کہ یہاں پر مشرق وسطیٰ میں کھڑے ہوئے USS ابراہم لنکن کے پاس نہ فیول بچ رہا تھا ایئر کرافٹس کے لیے، نہ ہی مینٹیننس کے مسائل ٹھیک ہو رہے تھے، نہ ہی کھانے کے لیے تازہ سبزیاں تھیں، پھل تھے، نہ ٹوتھ پیسٹ تھا، نہ صابن تھا، نہ ڈیوڈرنٹ سے، نہ گرم پانی تھا نہانے کے لیے۔ اور اس کے فوجی سوچ رہے تھے کہ ہم 10 ماہ سے یہاں تعینات ہیں، 3 ماہ کا کہہ کے ہمیں لایا گیا تھا، اور اگر ہم ابھی تک نہیں جا پا رہے اپنے پیاروں کو دیکھنے کے لیے تو کب جائیں گے؟ تو ایک احتجاج کی صورت اختیار کر لی اس سارے معاملے نے، اور اس کے بعد ہاتھا پائی کی صورت اختیار کر لی۔ بہت سے فوجی جو تھے انہوں نے نفسیاتی دباؤ کا شکار ہو کر سمندر میں چھلانگ لگانے کی کوشش کی، جنہیں ان کے ساتھیوں نے پکڑا تو سوسائڈ کے معاملات بہت زیادہ بڑھنے لگے۔ تو اس سے اندازہ ہوا کہ امریکی فوجیوں پہ ذہنی دباؤ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے، اور اسی بات پہ وہ اس لیے بھی ناراض ہوئے کہ ہمیں اتنی بری کنڈیشن کے اندر رکھا گیا ہے جس کنڈیشن میں کوئی فوج 10 ماہ تک نہیں رہتی، اور اگر ہمیں یہاں رکھا گیا ہے تو اس کے بعد اگر ہم کوئی انتہائی اقدام اٹھاتے بھی ہیں پریشان ہو کر تو اس کے بعد ہمیں ہی پاگل کہتے ہیں، ہمیں ہی ذہنی مریض کا قرار دیا جاتا ہے، اور ہماری بات سننے والا کوئی نہیں ہے۔ تو اگر ہماری بات فوج نہیں سنے گی تو پھر ہم کس کے پاس جا کر اپنی آواز سنائیں گے؟ اور آبنائے ہرمز کے قریب جو ہم پانیوں میں بالکل ٹھنڈے پڑے ہیں، یہاں سے ہم چیخیں گے تو ہماری آواز واشنگٹن تک کیسے پہنچے گی؟ اب اس سارے احتجاج کے بعد امریکی فوج نے یہ طے کیا کہ USS ابراہم لنکن کو یہاں سے نکالیں، گھر واپس بھیجیں، اور اس کے بعد پیسیفک اوشن سے ایک ایئر کرافٹ کیریئر جارج واشنگٹن لے کر یہاں پر آئیں اور وہ یہاں پر ذمہ داریاں سنبھالے۔ تو اس کے لیے ایک ایئر کرافٹ کیریئر کو موو کر کے یہاں لایا تو گیا ہے، لیکن فوج کی زبان میں یہ کوئی معمولی اقدام نہیں ہے، یہ ایک پوری ملٹری الائنمنٹ ہے جو چینج ہو گئی ہے۔ نمبر آف ایئر کرافٹ کیریئرز جو پیسیفک اوشن میں امریکہ کے تعینات تھے وہ کم ہو گئے ہیں، اور انتہائی اہم ترین ایک پیسیفک اوشن میں تعینات ایئر کرافٹ کیریئر کو وہاں سے ہٹا لینے کا مطلب یہ ہے کہ پورے وہ طیارے اپنے ساتھ لے گیا، بہت سارے میزائل اپنے ساتھ لے گیا، جدید ترین بحری فوجی قوت جو ہے وہ اپنے ساتھ لے کر مشرق وسطیٰ چلا گیا۔ تو یہاں پر ایک پورا خلا ہے جو ابھی برقرار ہے، جو ابھی موجود رہے گا، اور اس کو بہت غور سے چین دیکھ رہا ہے، جس کے ایئر کرافٹ کیریئرز کی تعداد یہاں بڑھتی جا رہی ہے، اس کو بہت غور سے دیکھ رہا ہے وہ روس، جس کا صدر ولادیمیر پیوٹن 7,000 کلومیٹر کا سفر کر کے جاپان کے بالکل برابر میں اس زمین پر پہنچا جس کو جاپان اپنی زمین کلیم کرتا ہے، یعنی کورل آئلینڈز، اور وہاں پر جا کر وہ نہ صرف اترے زمین پر، لوگوں سے ملے، فش پروسیسنگ پلانٹ کا دورہ کیا، بلکہ مچھلی کے انڈے تک انجوائے کیے، وہ کھائے انہوں نے، اور وہاں سے دنیا کو پیغام دیا کہ میں 7,000 کلومیٹر دور سے اڑ کر یہاں آ سکتا ہوں، روک سکتے ہو تو روک کر دکھاؤ۔ اور اس کے جواب میں ٹوکیو کے پاس سوائے مذمت کے کچھ نہیں تھا، جن مذمتی الفاظ کو روس نے پھونک مار کر اڑا دیا اور اس پر کان بھی نہیں دھرے۔ تو امریکہ اس وقت خاموش تماشائی بنا ہوا ہے، ٹھنڈا پڑا ہوا ہے، بے جان ہو چکا ہے، مشرق وسطیٰ سے لے کر بحر الکاہل تک وہ بالکل بے جان پڑا ہے، اور وہ ابھی جاپان کو بھی تنہا چھوڑ چکا ہے، وہ ساؤتھ کوریا کو بھی تنہا چھوڑ چکا ہے، اس کے ساتھ ہونے والی ملٹری ڈرلز کو وہ کینسل کر رہا ہے، اور اس کے بعد اب سمجھ میں یہ آ رہا ہے کہ اس ساری جو ایکسرسائز کر کے پوری دنیا کو بتانا تھا کہ ہم کیسے ڈرون وارفیئر سے لڑیں گے، ہم کیسے الیکٹرانک وارفیئر کے ذریعے لڑیں گے، اور جنوبی کوریا کی فوج کو طاقتور بنانا تھا۔ اب جنوبی کوریا کی فوج طاقتور نہیں رہے گی، اور اب اس کو سمجھ میں نہیں آئے گا اگر کسی طرح کی جنگ ہو جاتی ہے تو وہ جاپان کے بعد جنوبی کوریا بھی اپنے آپ کو اب محسوس کرنے لگے گا کہ وہ تنہا ہوتا جا رہا ہے۔ امریکہ کی ملٹری الائنمنٹ اکھڑ چکی ہے، مشرق وسطیٰ سے لے کر بحر الکاہل تک اس کے جہاز ایران کی مرضی سے موو کر رہے ہیں، اور اس پر روس اور چین کی گہری نظر ہے، اور وہ اتحادی جو سمجھ رہے تھے کہ امریکہ سے دوستی کا مطلب یہ ہے کہ وہ کانفیڈنس کے ساتھ دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھ سکتے ہیں، وہ اب خود کو تنہا محسوس کر رہے ہیں، وہ اکیلے ہو چکے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔